बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को महर कासिम की तरफ से लवर्स ऑफ नॉलेज में खुश आमदीद। नाज़रीन, हमारी कायनात नहायत अजीबो गरीब और इंसानी अकल को दंग कर देने वाले बेशुमार अजैबात से भरी पड़ी है। अगर बात करें हमारी ज़मीन की तो ये कई अनोखे और अनदेखे अजैबात को अपने सीने पर सजाए बैठी है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही अजैबात में से एक के बारे में बताएंगे जिसे जानकर आप बरते हैरत में डूब जाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और ऐसी बहुत सी दिलचस्प वीडियोस के लिए हमारे चैनल लवर्स ऑफ नॉलेज को सब्सक्राइब जरूर कर दें। नाजरीन, इंडिया के शहर आगरा में मुगल शहनशाहों की फन तमीर का एक ऐसा शाहकार मौजूद है जिसे पूरी दुनिया में ताजमहल के नाम से जाना जाता है। करीबन 42 एकड़ पर फैला दूर से ही चमकता मकबरा जहाँ खूबसूरती से नक्शो निगार किया गया है, वहीं उसमें गम और उदासी की कई यादें भी मौजूद हैं। करीबन 400 साल पहले तमीर किए जाने वाली ये इमारत जहाँ अपने दौर की सबसे बड़ी और सबसे शानदार इमारत हुआ करती थी, वहीं इसको दुनिया का 7वां अजूबा भी माना जाता है। ये अजीम इमारत मुगलिया बादशाहों की अजमत का सबूत है। इसे बनाने के लिए 20,000 मजदूरों ने 22 साल तक अपना खून पसीना बहाया और फिर जाकर यह अजीम शाहकार मुकम्मल हुआ। और इस पर आई लागत का अंदाजा लगाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इस इमारत में मुगल फन तामीर की कई ऐसी निशानियां मौजूद हैं जिनकी आज भी दुनिया के बड़े बड़े इंजीनियर तारीफ करते हैं। नाजरीन, इसको बनाने के लिए दरकार सफेद संगमरमर राजस्थान से लाया गया, जैस्पर को पंजाब से, जेड और क्रिस्टल को चाइना से, फिरोजा पत्थर को तिब्बत से और सफायर को श्रीलंका से और कार्निलियन को अरेबिया से मंगवाया गया था। ताजमहल में जितने भी कीमती पत्थर इस्तेमाल किए गए हैं वो दुनिया के कोने कोने से इकट्ठे किए गए हैं और इस इमारत के मटेरियल की ट्रांसपोर्ट के लिए 1000 से ज्यादा हाथियों का इस्तेमाल किया गया था। नाजरीन, आपको बताते चले कि ताजमहल की तमीर इस अंदाज से की गई है कि जब मेन गेट से इसे देखा जाता है तो ये काफी बड़ी नजर आती है, मगर जैसे ही मेन गेट की तरफ बढ़ा जाता है तो इसका साइज छोटा होता चला जाता है। इसके गिर्द चारों मीनारों को बिल्कुल सीधा खड़ा नहीं किया गया, बल्कि ये थोड़ा सा बाहर की तरफ झुके हुए हैं, क्योंकि अगर इनको सीधा खड़ा किया जाता तो खतरनाक ज़ल्ज़ले की सूरत में ये मीनार इमारत पर गिर सकते थे और उसे नुकसान पहुंचा सकते थे। इन हालात से बचने के लिए उन्हें बाहर की तरफ झुकाया गया था। नाजरीन, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर इतनी बड़ी इमारत बनाने का मकसद क्या था? तो नाजरीन, ये सारा मामला शुरू हुआ था सन 1607 से, जब बरसगीर पर मुगल शहनशाह हुकूमत करते थे। मुगल बादशाह जहांगीर का बेटा शाहजहां, जिसका रियल नाम शहजादा खुर्रम था, जब 15 साल का हुआ तो उसकी मंगनी जहांगीर ने अपने एक वकील की बेटी से कर दी, जिसका असली नाम अर्जुमन बानो बेगम था। और बाद में सन 1612 में शाहजहां से शादी के बाद उन्हें शाहजहां की तरफ से मुमताज महल का नाम दिया गया। अगले 10 सालों तक शहजादे ने कई जंगें लड़ी और उनमें फतह भी हासिल की, और इसी वजह से शहनशाह ने उसे शाहजहां के लक़ब से नवाजा, जिसका मतलब है दुनिया का बादशाह। नाजरीन, वक्त तेजी से गुजरता गया और कुछ अरसे बाद यानी 1621 में मुगल शहनशाह चल बसा और 1628 में यानी शहनशाह की मौत के 7 साल बाद शाहजहां ने तख्त संभाला। ये वो दौर था जब मुगल हुकूमत अपने पूरे अरूज पर थी। सारे फैसले शाहजहां करता था और मुमताज महल उसे पर्दे के पीछे रहकर मशवरे दिया करती थी, लेकिन सब इस बात से अनजान थे कि ये खुशियां अनकरीब मातम में बदलने वाली हैं। शाहजहां को तख्त संभाले अभी 1 ही साल हुआ था कि मुगल हुकूमत को एक बार फिर दुश्मनों का सामना करना पड़ा। ये जंग 2 साल तक जारी रही और इस जंग में भी शाहजहां फतहयाब हुआ। इससे पहले कि शाहजहां अपनी कामयाबी का जश्न मनाते, उन्हें एक अफसोसनाक खबर दी गई। मुमताज महल जो शाहजहां के 14वें बेटे को जन्म दे रही थी, उसकी हालत बिगड़ गई और वो 1631 को ना चाहते हुए भी इस दुनिया से चल बसी और मुगलिया सल्तनत का जश्न देखते ही देखते मातम में बदल गया। इस खबर ने शाहजहां की दुनिया ही हिला डाली थी। कहा जाता है कि इस गम ने शाहजहां को काले अंधेरों में धकेल दिया। अगले 8 दिनों तक उसने कुछ नहीं खाया और अगले 2 सालों तक वो दुनिया से कटकर एक कमरे तक मुहित हो गया। मुमताज महल ने मरने से पहले एक आखिरी ख्वाहिश का इजहार किया था। वो चाहती थी कि उनकी कब्र दुनिया के खूबसूरत मकबरे में बनाई जाए। मुमताज महल की इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए शाहजहां ने अपनी सारी दौलत वक्फ कर दी। ताजमहल के डिजाइन का आइडिया शाहजहां ने दूसरी मुगल तमीरात से लिया था। मकबरा जहांगीर से
سے میناروں کا آئیڈیا لیا اور اپنے دادا شہنشاہ اکبر کے مقبرہ سے بلڈنگ کور کا آئیڈیا لیا اور اپنے چچا کے مقبرہ سے ڈوم کا آئیڈیا لیا تھا، اور جب ان سب کو ملایا گیا تو ایک شاندار عمارت وجود میں آئی۔ اس عمارت کی تکمیل کے ساتھ ساتھ شاہی خزانہ بھی خالی ہوتا گیا۔ اس عمارت کو ماہر تعمیرات استاد احمد لاہوری نے بنایا تھا، جنہیں بعد میں نادر اثر کا خطاب دیا گیا، اور اس عمارت میں جو سفید ماربل پر کیلی گرافی کی گئی ہے وہ عبدالحق شیرازی نے کی تھی۔ اس عمارت کی تعمیر اور ڈیکوریشن میں 22 سال کا عرصہ لگا۔ ناظرین، تاج محل کے بارے میں بہت سے مفروضے اور پر اسراریت پائی جاتی ہے۔ پہلی بات جو اسے پر اسرار بناتی ہے وہ بند 12 دروازے ہیں۔ اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ان بند 12 دروازوں کے پیچھے کیا چھپا ہے۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کے پیچھے ہندو بھگوانوں کی مورتیاں ہیں اور اسی طرح کی کئی باتیں سننے کو ملتی ہیں، لیکن آپ کو بتاتے چلیں کہ ان دروازوں کے پیچھے ایسی کوئی پر اسرار چیز نہیں ہے۔ ASI آفیشلز نے ان بند دروازوں کی تصاویر جاری کی ہیں جو ASI کی ویب سائٹ پر موجود ہیں، جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہاں کوئی بھگوانوں کی مورتیاں نہیں ہیں۔ انہیں صرف اس لیے بند رکھا جاتا ہے تاکہ اس عظیم ورثے کو خراب ہونے سے بچایا جا سکے، کیونکہ ایک اندازے کے مطابق روزانہ 1 لاکھ سے زیادہ سیاح تاج محل کی سیر کے لیے آتے ہیں۔ ان دروازوں کے پیچھے تنگ جگہ ہونے کی وجہ سے وہاں مسائل جنم لے سکتے ہیں اور اس عظیم یادگار کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ایک خاص چیز جو اس کے بارے میں مشہور ہے وہ یہ ہے کہ تاج محل کی تعمیر کے بعد شاہ جہاں نے سارے مزدوروں کے ہاتھ کٹوا دیے تھے تاکہ وہ اس طرح کی عمارت دوبارہ نہ بنا سکیں، لیکن اس بات کے ثبوت کہیں نہیں ملتے اور یہ صرف من گھڑت کہانی ہے۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ تاج محل کی تعمیر سے شاہی خزانہ ختم ہو گیا تھا اور سلطنت کنگال ہو گئی تھی۔ 1658 میں شاہ جہاں کے اپنے ہی بیٹے اورنگزیب نے شاہی تخت الٹ دیا اور خود مغل سلطنت کا شہنشاہ بن گیا اور شاہ جہاں کو قیدی بنا کر آگرہ فورٹ میں قید کر دیا گیا۔ صرف ایک سہولت شاہ جہاں کو دی گئی اور وہ یہ تھی کہ جس کمرے میں اس کو بند کیا گیا تھا اس کی کھڑکی سے وہ تاج محل کو دیکھ سکتے تھے۔ 8 سال قید میں رہنے کے بعد 74 سال کی عمر میں شاہ جہاں اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور اس کو ممتاز محل کے ساتھ ہی تاج محل میں دفن کیا گیا۔ ناظرین، ایک اہم بات آپ کو بتاتے چلیں کہ اس عظیم شاہکار کو لے کے بہت سے دعوے کیے گئے ہیں۔ کچھ لوگوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ تاج محل دراصل شیو مندر ہے جس کا اصل نام تیجا محل آیا ہے، لیکن اس بات میں کوئی سچائی نہیں ہے۔ ایک تھیوری کے مطابق اسے شاہ جہاں نے نہیں بنایا تھا بلکہ اسے راجہ پرماردری دیو نے بنوایا تھا۔ اس کے بعد یہ راجہ مان سنگھ کو ملا اور شاہ جہاں نے اسے مان سنگھ کے پوتے راجہ جے سنگھ سے خریدا تھا، لیکن بعد میں اس تھیوری کو غلط ثابت کیا گیا ہے اور ٹھوس ثبوتوں سے یہ ثابت ہوا ہے کہ یہ محل واقع ہی شاہ جہاں نے اپنی پیاری بیوی ممتاز محل کے پیار میں بنوایا تھا۔ ناظرین، آج بھی تاج محل سمبل آف لو ہے۔ ایک شاعر نے کہا ہے، ایک شہنشاہ نے بنا کی حسین تاج محل ساری دنیا کو محبت کی نشانی دی ہے۔ دوسری طرف سیر لدھیانوی نے لکھا ہے کہ شہنشاہ نے دولت کا سہارا لے کر ہم غریبوں کی محبت کا اڑایا ہے مذاق۔ بات جو بھی ہو، لیکن اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ تاج محل ایک عظیم شاہکار ہے، دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک ہے اور یونیسکو کے ورلڈ ہیریٹیج میں شامل ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔